अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ RQ, मैं हूँ रिजवान मैं हूँ राबिया और वेलकम टू अनदर वीडियो, अनदर व्लॉग। बर्फ़ हो रही है और हमारे हिसाब से ये अमेरिका की सबसे खूबसूरत मस्जिद है। देखिए, मस्जिद तो सारी खूबसूरत होती है, लेकिन हमारे हिसाब से ये जो टर्किश मॉस्क है, दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल मॉस्क इन अमेरिका, इफ़ नॉट द मोस्ट ब्यूटीफुल मॉस्क इन अमेरिका। और मैं आपको अंदर लेके चलूँगा एंड आई विल शो यू गाइस डिटेल अबाउट दिस मस्जिद, और अंदर से कितनी खूबसूरत है और बाहर से कितनी खूबसूरत है। ये प्योर टर्किश आर्किटेक्चर है, ये टर्किश आर्किटेक्चर हैं जिन्होंने आके इस मस्जिद को डिज़ाइन किया था। इट्स अ ब्यूटीफुल मॉस्क। ये खाली सिर्फ मस्जिद नहीं है, यहाँ पे पूरा स्कूल सिस्टम है बच्चों के लिए, कल्चरल सेंटर है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पीछे कैफ़े है जिन्होंने उनको डिज़ाइन किया हुआ है जस्ट लाइक हाउ टर्किश आर्किटेक्चर वुड लुक लाइक। तो एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत जगह है ये। अनफॉर्चुनेटली आज यहाँ पे काफ़ी स्नो हो रही है, लेकिन स्नो भी एक अपनी खूबसूरती लेकर आती है। और अगर आप देखेंगे तो ये जो पीछे जो घर हैं, ये सारे जो हैं इसी मस्जिद के हैं, इसी कॉम्प्लेक्स के हैं। सो बेसिकली इन्होंने उसी जो टर्किश आर्किटेक्चर है उसी को दे हैव केप्ट दैट इन माइंड। और घर भी जो बनाए हुए हैं मस्जिद के करीब जो हैं वो टर्किश आर्किटेक्चर के हैं। यहाँ पर जो यहाँ के जो इमाम हैं, यहाँ के जो स्कूल के टीचर्स हैं, वो इन घरों में रहते हैं। सो इट्स अ वेरी वेरी ब्यूटीफुल एरिया, वेरी वेरी ब्यूटीफुल सराउंडिंग। इट्स वेरी वेरी कोल्ड, सो लेट्स गो इनसाइड। ये इस मस्जिद का कल्चरल सेंटर है। हर मस्जिद के साथ ये सेंटर्स नहीं होते, लेकिन ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है यहाँ पे इस कल्चरल सेंटर का, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आप जो है वो अपने जो रिलीजियस इवेंट्स होते हैं जैसे ईद या रमज़ान सिर्फ वो नहीं होस्ट करते, लेकिन जो इंटरफेथ इवेंट्स होते हैं वो भी आप होस्ट करते हैं यहाँ पे। ख़ास तौर पे ये वाली मस्जिद, जो दूसरे प्रीस्ट होते हैं, रैबाइज़ होते हैं, उनको बुलाते हैं और उनके साथ बातचीत होती है और एक ओपन डायलॉग होता है और एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है कम्युनिटी पे। और फिर ये जो है ना, ये इनका स्कूल सिस्टम है यहाँ पर। और ये खाली सिर्फ इस्लामिक स्कूल सिस्टम नहीं है, लेकिन ये एक पूरा फुल इंटीग्रेटेड स्कूल सिस्टम है। यूएस में जो स्कूल सिस्टम है वो पहली जमात से लेके 12वीं जमात तक होता है, तो ये कंप्लीट स्कूल सिस्टम है। इसमें आपको जैसे वो मैथ, साइंस और सारे कोर्सेज सिखाए जाते हैं, इंग्लिश के, लिटरेचर के, अलॉन्ग विद इस्लामिक स्टडीज़। तो चले अब अंदर चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ की ये जो मस्जिद है वो कितनी खूबसूरत है। तो ये एंट्रेंस है इस मस्जिद की, और ये जो है ओपन एरिया है जो समर टाइम में जैसे इतना खूबसूरत होता है यहाँ पर। आप देख सकते हैं सारे ओपन स्काइज़ हैं और कितनी खूबसूरत जो है वो डिज़ाइन है इस मस्जिद का। और ये जो है बीच में जो है इन्होंने गुस्ल के लिए बनाया, वज़ू करने के लिए। खैर विंटर में तो नहीं यूज़ करते, लेकिन समर में जैसे काफ़ी लोग इसको जैसे यूज़ करते हैं। तो इट वाज़ वेरी ब्यूटीफुल टू बी हियर। ओपन एरिया जो है मस्जिद का। तो चलें अंदर चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि मस्जिद अंदर से कितनी खूबसूरत है। ये दरवाज़े आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त, कितने खूबसूरत दरवाज़े बनाए हैं इन्होंने इस मस्जिद के। और ये है अंदर की लुक। इस मस्जिद की हर छोटी सी छोटी डिटेल को बड़ी खूबसूरती से बनाया गया था, चाहे वो शैंडलियर हो या पीछे जो पूरा ग्लास वर्क हुआ है, जिस कलर के पिलर थे और आर्चेस थे, जिस तरह से आयतें लिखी गई थी और जो कलर इन्होंने सेलेक्ट किए थे, जैसे जो कारपेट का कलर था या जो पीछे जो वॉल पे जो ब्लू कलर है, और जिस तरह इन्होंने खिड़कियाँ बनाई हुई हैं। और उनका गोल बहुत सिंपल था, और वो ये कि आपको ऐसा लगे कि आप टर्की आए हुए हैं और किसी टर्किश मॉस्क के अंदर हैं। और आई थिंक उन्होंने वो गोल अपना पूरा 100% कंप्लीट किया है। बहुत पीसफुल माहौल था इस वक्त, क्योंकि ये ज़ोहर और असर के बीच का टाइम था और फिर स्नो भी हो रही थी, तो मस्जिद जो है वो ऑलमोस्ट पूरी खाली थी, कोई था नहीं। तो मैंने सोचा कि ये एक परफेक्ट टाइम है, आप 2 रकात नफल पढ़ें और दुआ मांगें अपने भाई बहनों के लिए कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, कामयाबी दे, तरक्की दे और हर मुश्किलों से दूर करे। और ख़ास तौर पे वो लोग जो बड़े बड़े इम्तिहानों से गुज़र रहे हैं, ख़ास तौर पे वो लोग जो फ़लस्तीन में हैं, जो गाज़ा में हैं और दूसरे मुल्कों में हैं जहाँ पे बहुत ऑपरेशन है, तो अल्लाह ताला उनको हिम्मत दे और उनकी मुश्किलें और परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर करे, आमीन। तो मैंने सोचा इस मस्जिद की इम्पोर्टेंस के बारे में भी थोड़ी बात की जाए। मस्जिद अपनी जगह बहुत खूबसूरत है, ये अपना फुल पर्पस देती है, लेकिन इस मस्जिद की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है इस कम्युनिटी में, इस सिटी में, इस पूरे मुल्क में।
تو دو چیزیں جو ہیں وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں. پہلی تو یہ کہ امریکہ میں جو مسلم پاپولیشن ہے وہ بہت کم ہے. میرے خیال سے 1.2 یا کلوز ٹو جیسے کہنا چاہیے 2% آف دا ٹوٹل پاپولیشن یہاں پہ مسلمان ہیں. تو ہوتا یہ ہے کہ جو پاپولیشن ہے وہ اسپریڈ آؤٹ ہوتی ہے. تو یہاں پہ جو مسجدیں ہیں وہ بہت کم ہیں, اور جو مسجدیں ہیں وہ پراپر مسجد کے سٹائل سے نہیں بنائی جاتی, کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو مسجد کا جو آپریشن ہوتا ہے وہ جو آپ فنڈز دیتے ہیں, جو ڈونیشنز دیتے ہیں اس سے ہوتا ہے, یا پھر جو گورنمنٹ فنڈنگ ہوتی ہے. تو جو مسلم کنٹریز ہوتی ہیں جہاں پہ زیادہ پاپولیشن ہوتی ہے, آبویسلی وہاں پہ زیادہ ڈونیشنز بھی آتی ہیں, زیادہ مسجدیں بھی ہوتی ہیں, گورنمنٹ فنڈنگ بھی ہوتی ہیں. تو یہاں پر ایسا نہیں ہوتا. جب مسلم کمیونٹی جمع ہوتی ہیں اور وہ مسجد بناتی ہیں تو وہ یوزلی جیسے نا پرانے ویئر ہاؤسز لیتی ہیں یا پرانے گھر لیتی ہیں, اور پھر آہستہ آہستہ سالوں سال لگتے ہیں ان کو پراپر طریقے سے اس مسجد کو کنورٹ کرنے کے لیے. تو یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ٹرکش گورنمنٹ نے لیا تھا اس مسجد کو بنانے کے لیے. میرے خیال سے اراؤنڈ $100 ملین کا یہ پورا فل پروجیکٹ تھا, کیونکہ آرکیٹیکٹ, ڈیزائنر سب ٹرکی سے آئے تھے اس مسجد کو بنانے کے لیے. تو پہلے پلاننگ ہوئی, پھر کاؤنسل میٹنگز ہوئی, زمین خریدی گئی, اور پھر اس مسجد کی کنسٹرکشن ہوئی. تو اٹس اے ویری لانگ پروسیس یہاں پہ. تو ریان کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ وہ دیکھے کہ مسجد کیسی لگتی ہے, پراپر مینار کے ساتھ, گنبد کے ساتھ, اور جو پوری جو عربک کیلیگرافی ہوئی ہوتی ہے مسجد کے اندر. تو دیٹس ویری ویری امپورٹنٹ. اور یہاں پہ پیچھے ویسے تو مسجد خالی ہے, لیکن یہاں پہ جو امام صاحب ہیں وہ آن لائن قرآن کی ٹیچنگ دے رہے ہیں پیچھے. اچھا, جو سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے لوکیشن. یہ مسجد جو بنائی گئی تھی یہ لین ہیم کا ایک ایریا ہے میریلینڈ میں, جو بہت ہی اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ وہ صرف واشنگٹن ڈی سی جو یو ایس کا کیپٹل ہے وہاں سے 10 منٹ کی ڈرائیو پر ہے. تو یہ مسجد ایک بڑی یونیک جگہ پر ہے, کیونکہ یہاں پہ آس پاس جو ہے نا وہ بڑے بڑے گورنمنٹ آفیسز ہیں, جیسے یہاں کی جو NSA ہے اور ناسا کی جو ریسرچ کی آرگنائزیشن ہے وہ یہاں پہ ہے. تو جب باہر ملکوں کے ایمبیسڈرز آتے ہیں یا ڈگنیٹریز آتے ہیں تو ایک اچھا امپریشن پڑتا ہے, جو وہ دیکھتے ہیں کہ ایک پراپر مسجد ہے اور ایک ریپرزنٹیشن ہے اسلام کا اس کنٹری میں. اگر چاہتے تو یہ مسجد کہیں پہ بھی بناتے, لیکن I'm glad کہ انہوں نے ایک تو ہمارے گھر کے پاس ہے تو ہمیں جانے کو ملتا ہے اس مسجد میں, اور دوسرا یہ کہ ایک اچھی جو ہے وہ آپ کی امیج ہوتی ہے جب باہر سے لوگ آتے ہیں اور اس مسجد کو دیکھتے ہیں. اور تو جیسے میں نے کہا یہاں پہ کلچرل سینٹر بھی ہے جہاں پہ بہت زیادہ انٹرفیتھ ایونٹس ہوسٹ کیے جاتے ہیں. تو جو دوسرے ریلیجس لیڈرز ہوتے ہیں یا دوسرے جو پاپولیشن ہوتی ہے ڈفرینٹ ریلیجن کی, وہ آتی ہیں اور ان سے جیسے ایک اوپن ڈائلاگ ہوتا ہے, آپ کرنٹ ٹاپکس پہ ڈسکشن کرتے ہیں, ریلیجن پہ ڈسکشن کرتے ہیں, پالیٹکس پہ ڈسکشن کرتے ہیں. تو اٹس اے ویری ویری گڈ اپرچونیٹی. اسی وجہ سے مجھے یہ مسجد بہت ہی زیادہ پسند ہے, کیونکہ اس کی ایک بہت سگنیفیکنس ہے بوتھ ان ٹرمز آف ڈیزائن اور آرکیٹیکچر, جو کہ یہاں پہ مسنگ ہے یو ایس میں. اور پھر جس طریقے سے یہ بنائی گئی ہے, جس لوکیشن میں بنائی گئی ہے, تو ایک بہت ہی زیادہ سگنیفیکنس ہے, خاص طور پہ جو لوگ باہر سے آتے ہیں یو ایس میں ٹریول کرتے ہیں. تو بیکاز آف دیٹ آئی تھنک آئی ریئلی لائک اٹ. جیسے دیکھ رہے ہیں سنو آج پھر بہت زیادہ ہو رہی ہے, لیکن بھوک بھی لگ رہی ہے. سو we're gonna go here. یہ ہمارے گھر کے قریب ایک جگہ ہے, انڈین پلیس, حلال پلیس, تاج پلیس. Smells so good. I know, it really does, right? Yeah. I think bhook bhi lag rahi hai. بھوک بھی لگ رہی ہے. So let's go. تو جب بھوک لگ رہی ہوتی ہے تو نتھنگ از بیٹر دین اے بفے, کیونکہ ریگولر کھانے کے لیے پھر آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے. اور ایون تو لائک یہ جگہ جو تھی وہ جیسے آج سنو ہو رہی تھی, لیکن یہ جگہ پھر بھی بہت ہی زیادہ بزی تھی, لوگ آئے ہوئے تھے, خاص طور پہ جو لوگ قریب رہتے ہیں, یہاں پہ اپارٹمنٹس ہیں, گھر ہیں, تو لوگ لنچ پہ آتے ہیں. تو ہمارے ایریا میں انڈین فوڈ بہت زیادہ پاپولر ہے. اچھا, میری جو سب سے فیوریٹ چیز ہے وہ بٹر چکن ہے. خاص طور پہ انڈین ریسٹورینٹس کی بٹر چکن وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے, تھوڑی سی سویٹ ہوتی ہے. تو رابعہ کو بھی کھانا بہت پسند آیا, اور اوور آل جو ہے کھانا کافی مزے کا تھا. ہم لوگ کوشش کرتے ہیں جب ہمیں چانس ملے تو ہم باہر جیسے اپنا انڈین پاکستانی کھانا کھائیں, اور گھر پہ تو بنتا ہی ہے, لیکن جو باہر کا مزہ ہے وہ الگ ہوتا ہے, جو گھر کا مزہ ہے وہ الگ ہوتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اس ویڈیو کو لائک کیجیے, اس ویڈیو کو شیئر کیجیے, اور
اور انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو میں آپ سب سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. بی سیف اینڈ آل سی یو ان دی نیکسٹ ون. بائے ایوری ون.